औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं I&I आज हम डिस्कस करेंगे कि पैरट्स के फ्यूचर किस तरह से है, इसका फ्यूचर में क्या रहेगा, आए ये बिज़नेस पायदार भी है या नहीं है, हमें जो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है उसका हम रेवेन्यू जनरेट एक बार तो कर लेंगे, दो बार कर लेंगे, उसके बाद जो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट हम करें बाद में, आज तो हम चलें छोटी सी इन्वेस्टमेंट से ये स्टार्ट कर लेते हैं, कल अगर हम इसमें कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इसका फ्यूचर सिक्योर है या नहीं है, इस हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे। कल हमने बात की थी कि इसके अंदर कितनी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, इनिशियल स्टेज पे आपको कहाँ से स्टार्ट लेना चाहिए, उसके बाद कितने पेयर लगाने चाहिए, एवरी में रखने चाहिए या सेपरेट रखने चाहिए, हर चीज़ से मुकम्मल तौर पे आपको आगाह किया था। आज हम आपको आगाह करेंगे कि इसके फ्यूचर प्लानिंग क्या रहेगी कि जी अगर आप पैरट्स को लगा लेते हैं इस बिज़नेस का हमें क्या बेनिफिट होगा, आया कोई बेनिफिट भी है या नहीं है, हम जो इतनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं हमें इसका क्या फ़ायदा होगा, तो इस बारे में हम आपको बताते हैं। अगर तो इसमें आपने 3 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट कर दी है तो वो उसमें से आप 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख के करीब आप उसमें से अपनी रकम निकाल लेंगे, पहले साल में ही निकाल लेंगे। उसके बाद जो होगा वो सारी की सारी आपका प्रॉफिट ही होगा। आफ्टर दैट अगर हम बात करते हैं इस हवाले से कि इसका फ्यूचर क्या रहेगा, तो कोई भी बिज़नेस है अप्स एंड डाउन कारोबार का एक हिस्सा है, नफ़ा भी होता है, नुकसान भी होता है। आज इसका बिज़नेस क्योंकि अच्छे लेवल पे जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं है, लोग इसको परचेज़ भी करते हैं, शौक़ के लिए भी रखते हैं, बिज़नेस के लिए भी ले रहे हैं, हर हवाले से इनको रखा हुआ है अपने पास। तो कल कलां को म्यूटेशंस के अंदर अप एंड डाउन इस हवाले से आ जाती है। आज अगर आप लगाते हैं लुटीनो की या लुटीनो पर्सनाटा की कोई म्यूटेशन लगा लेते हैं, कल उससे अच्छी कोई म्यूटेशन आ जाती है, जैसे पार ब्लू आई थी, उसने लुटीनो पर्सनाटा, अल्बाइनो, लुटीनो इनको डिक्रीज़ कर दिया था, इनकी वैल्यू को डिक्रीज़ कर दिया था। फिर पार ब्लू चलने लगी थी, पार ब्लू के बाद उसके अंदर क्रिमिनो आ गया, उसके बाद क्रिमिनो ने एक अच्छा अरूज देखा, क्रिमिनो फिर चलता रह गया। तो आपको फ्यूचर में हर बर्ड की म्यूटेशन के साथ चलना होगा। यानी कि अगर आपने इस बार लगा देते हैं वायलेट के, कोबाल्ट के, ब्लैक मूव के, लुटीनो के, लुटीनो पर्सनाटा के, अल्बाइनो के, अल्बाइनो ब्लैक आइस के, इस तरह के अगर आप कोई पेयर लगा देते हैं, अपनी कॉलोनी में लगा देते हैं, एवरी बना लेते हैं उनकी, उसके बाद आपको अच्छा एक्सपीरियंस गेन हो जाता है। आप कहते हैं कि यार इनका मुझे आपको फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा कि ये आप मुझे बिज़नेस नहीं देंगे, क्योंकि इनकी वैल्यू डे बाय डे डिक्रीज़ होती जा रही है। मैंने 10,000 का पेयर लिया था या 8,000 का पेयर लिया था, आज उसकी वैल्यू हो गई है मार्केट में 5,000 की। तो वो आपको आगे बच्चा, ज़ाहिर सी बात है, उसी हिसाब से फिर बिकना। जब 5,000 का आपको ब्रीडर पेयर मिल रहा है तो डेफिनेटली सी बात है आपको बच्चा उसका मिल जाएगा मैक्सिमम 1,500 का, 1,800 का, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। यानी कि 3,000-3,500 रुपये में आपका इजीली लव बर्ड का अडल्ट पेयर तैयार हो सकता है जो फुल फ्लाई में होगा। तो अगर आप फ्यूचर में साथ साथ चलेंगे म्यूटेशंस के साथ तो आप अच्छा बिज़नेस कर लेंगे। अगर आप म्यूटेशंस के साथ नहीं चलते तो फिर सॉरी, आप इसके अंदर बिज़नेस अपने आप को और अपने बिज़नेस को सिक्योर नहीं कर सकते। आज मैं एक मिसाल दे देता हूँ। आज आपके पास म्यूटेशन रखी है, ये जो अभी हम अपने पास देख लेते हैं, वायलेट की और ब्लैक मूव की रखी है, हमारे पास ये सस्ती से सस्ती म्यूटेशन रखी हुई है। कल इसका नेमल बदल आ जाता है अल्बाइनो, मिसाल के तौर पर रेड आइस। अब हम कहते हैं कि यार अल्बाइनो का आजकल फ्यूचर भी है और प्रेजेंट भी है, प्रेजेंट भी चल रहा है और फ्यूचर भी इसी का ही आ रहा है। तो आप कोशिश करें अपने ये पेयर कम से कम करते जाएं और अल्बाइनो की रेशो बढ़ाते जाएं। उसमें आपको ये बेनिफिट होगा सबसे बड़ा कि आपके पास उसकी म्यूटेशन तैयार हो जाएगी, मार्केट में आप इन हो जाएंगे, साथ साथ मार्केट के रनिंग में आ जाएंगे। आप अल्बाइनो सेल करेंगे, आपको एक अच्छा बेनिफिट मिलेगा, उसका बच्चा इजीली मार्केट में 12,000-13,000 का सेल हो जाता है। 25,000 का वो पेयर है, 30,000 का पेयर है, 10,000 का भी लोग लेते हैं, 6,000 का भी लेते हैं, 12,000 का भी लेते हैं। तो आप पे डिपेंड करता है, आपकी क्वालिटी पे डिपेंड करता है। क्वांटिटी पे कभी भी आपने वो नहीं करना इन्हिसार, आपने हमेशा कोशिश करनी है कि क्वालिटी पे कोई कंप्रोमाइज़ ना हो। अगर क्वालिटी आपके पास अच्छी है तो बिल्कुल आपको बेनिफिट होगा, अगर आपके पास क्वालिटी अच्छी नहीं है तो फिर आपको बेनिफिट नहीं होगा। और बात करें अगर हम इसके बिज़नेस की, तो ये एक लॉन्ग टर्म बिज़नेस है।
جس طرح سے جدت آتی جا رہی ہے ڈے بائی ڈے، ہر کاروبار کے اندر جدت آ رہی ہے، اسی طرح سے برڈس کے اندر، پیرٹس کے اندر بھی ڈے بائی ڈے جدت آتی جا رہی ہے۔ کل جب لوگوں نے کام شروع کیے تھے تو انہوں نے بجز سے شروع کیے تھے، ایک اچھے انہوں نے سیٹ اپ بنائے، لیکن ٹائم ٹو ٹائم بجز نے اپنی میوٹیشن انٹروڈیوس کروائی، اس میں کنگ بجیز آ گئے، اس کے بعد ہیلی کاپٹر آ گئے، ہوگو رومو آ گئے، پائڈز آ گئے، اس طرح کی میوٹیشنز آتی گئی، آہستہ آہستہ ان کے ریٹ بھی اپ ہوتے گئے۔ سیم لائک لو برڈس کے اندر آپ دیکھ لیں، انیشیل اسٹیج پہ آپ کی کیونکہ انویسٹمنٹ ہے تو آپ 1 سال 2 سال ایکسپیرینس کریں، اچھا جب ایکسپیرینس گین کر لیں آپ تو اس کے بعد آپ نئی میوٹیشنز کے اندر چلے جائیں، اچھی جدید میوٹیشن میں چلے جائیں، مہنگی میوٹیشن میں چلے جائیں، کیونکہ آپ کے پاس جب ایکسپیرینس ہوگا تو ایزیلی آپ ایک بزنس کو اچھا رن کر سکتے ہیں۔ یہ اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہی نہیں ہوگا، آپ سٹارٹ میں ہی اچھی میوٹیشن کو چلائیں گے تو اللہ نہ کرے کوئی نقصان ہو تو وہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہوگا، اس میں آپ کا دل بالکل ختم ہو جائے گا، کام کرنے کا دل ہی نہیں کرے گا کہ یار میں نے اتنی انویسٹمنٹ بھی کی، اس کے بعد مجھے کچھ ملا بھی نہیں ہے اور ٹائم ضائع ہوا ہے میرا سارا کا سارا۔ تو آپ نے اپنا ٹائم بھی دیکھنا ہے، اپنے کاروبار کو بھی دیکھنا ہے، اپنی میوٹیشنز کو بھی دیکھنا ہے، اپنی مارکیٹ فیلڈ کو بھی دیکھنا ہے۔ اگر آپ رہ رہے ہیں کسی اچھے شہر میں، یعنی اسلام آباد، بہاولپور، ملتان، لاہور، کراچی جیسے شہر میں اگر آپ رہ رہے ہیں تو آپ کو یقیناً جو ہے کیا کہتے ہیں اچھی میوٹیشنز میں کام کرنا چاہیے اور فوراً ہی بھلے کر لیں۔ لیکن اس کے لیے بھی میں ریکمینڈ یہی کروں گا کہ آپ زیادہ پھر میوٹیشن سے کام زیادہ بلک میں کام نہ کریں ان میوٹیشنز کا، 3-4 میوٹیشنز کا کام کریں زیادہ سے زیادہ، اور 3-4 میوٹیشن میں بھی 3-4 پیئرز کا، صرف ایک میوٹیشن کے 4 پیئر لگا لیں یا 5 پیئر لگا لیں تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ ہے، تھوڑا سا ایکسپیرینس آپ گین کر لیں گے، کیونکہ وہاں پہ مارکیٹ ویلیو بھی آپ دیکھیں گے کہ ایزیلی آپ اپنے پیرٹس کو سیل آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی چھوٹے شہر میں رہ رہے ہیں، کسی ٹاؤن میں کر رہے ہیں بزنس، تو اس حوالے سے آپ کوشش کریں کہ اپنی میوٹیشن رکھیں کہ جن لوگوں کی اپروچ میں ہے وہ برڈ، تو وہی والا برڈ آپ اپنی مارکیٹ میں سیل کریں، بنسبت اس کے کہ آپ کو کارگو کروا کر دوسرے سٹیز میں بھیجا جائے تو اس کے ایکسپینڈیچر دلاوا سے ہو جاتے ہیں، ذہنی ٹینشن بھی بنتی ہے، آپ کی مارکیٹ بہت میٹر کرتی ہے، آپ کے بزنس پہ بہت انحصار کر رہی ہوتی ہے کہ جس طرح کی آپ کی مارکیٹ ہے اس طرح کی میوٹیشن کے حساب سے آپ کو کام کرنا چاہیے۔ ذہن آپ یہ بنا لیں کہ اس کا فیوچر نیئر جو ہے نا اپروکسیمیٹلی 15-20 سال تو اس کا فیوچر بالکل ختم ہوتا نظر نہیں آ رہا، اس کے بعد کا کچھ کہا نہیں جا سکتا، کمپٹیشن ضرور بڑھ سکتا ہے، جیسے جیسے میوٹیشنز اچھی آتی جائیں گی کمپٹیشن بھی بڑھتا جائے گا اور انٹرسٹ بھی لوگوں کا یقیناً بڑھتا جائے گا، مارکیٹ میں دوسرے لوگ بھی کام کر رہے ہوں گے، آپ بھی کام کر رہے ہوں گے، جتنی اچھی کوالٹی آپ پرووائڈ کر رہے ہوں گے لوگ یقیناً آپ کو اوبلائج کریں گے، آپ کو پریفرنس دیں گے، آپ کے ہی مارکیٹ ویلیو دیکھتے ہوئے آپ کے ہی برڈز کو اٹھائیں گے۔ اگر آپ صرف کوانٹٹی پہ فوکس کریں گے، کوالٹی پہ نہیں کریں گے تو پھر آپ کے لیے یقیناً مسئلہ ہوگا۔ کوالٹی ہمیشہ پھر فیڈ سے اٹھائی جاتی ہے، یعنی کہ آپ نے اچھی فیڈ دینی ہے، اچھی ڈائٹ ہوگی تو یقیناً آپ اچھی کوالٹی اٹھائیں گے، اگر آپ اچھی ڈائٹ نہیں دیتے تو یقیناً سی بات ہے آپ کے پاس کوالٹی بھی ویسی آئے گی۔ تو آپ نے کوالٹی پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرنا، کوانٹٹی کو آپ نے روک دینا ہے، کوالٹی پرووائڈ کرنی ہے۔ جب آپ کوالٹی پرووائڈ کر رہے ہوں گے اپنا نام بنا لیں گے، یقیناً جب دوستوں میں نام بن جائے، مارکیٹ میں ایک نام بن جاتا ہے تو پھر لوگ آپ کو زیادہ پریفرنس کرتے ہیں کہ یار اس بندے سے چیز لے لی جائے، معقول آدمی ہے، اچھی چیز دیتا ہے، کوالٹی پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے اس بندے کا۔ تو فیوچر کے حوالے سے آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا، اس کا ایک سیور فیوچر ہے اور 15-20 سال آپ دیکھیں گے کہ اس کا فیوچر رہنا ہے اور مزید بھی رہنا ہے، بس یہ ہے کہ کمپٹیشن بہت بڑھ جائے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ، تھینک یو ویری مچ۔